हमें ऐसा लगता है कि जब सियासी माहौल ख़राब होता है तो हम वैसे माहौलियाती तब्दीली के ऊपर बात करना बंद कर देते हैं। अभी भी ये रियलिटी है कि पंजाब भर में जो पोल्यूशन लेवल्स हैं वो कम हुए हैं, AQI बेहतर हुआ है लेकिन मुकम्मल तौर पे बेहतरीन नहीं है। दैट इज़ वाई यू मस्ट इन्वेस्ट इन योर प्रेजेंट एंड द फ्यूचर, और उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने घरों में एयर प्योरीफायर्स लगा लें अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं। उसके लिए एक बड़ा ही ज़बरदस्त ऑप्शन आपके पास रॉयल एयर प्योरीफायर का है। और सबसे ख़ास बात यह है कि आपको ये समझना चाहिए कि हमें बज़ाहिर फ़ौरी तौर पे इसके असरात नज़र नहीं आएंगे। जो हसास लोग हैं उनकी तो आंखों में चुभन हो सकती है, गले में ख़राश हो सकती है, तकलीफ़ हो सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म ऐसी पोल्यूटेड हवा में सांस लेने का मतलब है कि आप अपने लिए बहुत सारी दुश्वारियाँ क्रिएट कर रहे हैं। इट कैन हैव अ वेरी नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन योर बॉडी। ख़ास तौर पे इसके अंदर आपका जो AQI को 50 के अंदर लाना वो बड़ा अहम होता है। और आम दिनों में भी आप देखें तो आपको पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में 50 से तो ज़्यादा ही बुरा हाल मिलता है। तो अपने घर में आप रॉयल एयर प्योरीफायर लगा सकते हैं। इसका जो HEPA फ़िल्टर है वो तकरीबन 99% डस्ट, पोलन, मोल्ड, बैक्टीरिया जो कि 0.3 माइक्रोन साइज़ के भी क्यों ना हो उसको भी हटा सकता है। और ये बिलखुसूस बहुत ज़्यादा कारआमद है एस्थमा के पेशेंट्स के लिए, बुज़ुर्गों के लिए जिनकी वैसे ही जो रेस्पिरेटरी इश्यूज़ हैं वो थोड़े से कॉम्प्रोमाइज़ होते हैं, कोमॉर्बिड्स होते हैं। सो इट्स अ गुड इन्वेस्टमेंट, टेक अ लुक एट इट, और इसके बारे में आप मज़ीद भी जान सकते हैं। आइए ज़रा चलते हैं हमारे आज के टॉपिक की तरफ। आज हम बात करेंगे कि क्या आपको अपना अगला जो भी मूव है, कई दफ़ा हम बड़े बड़े प्लान बना रहे होते हैं और वो ऐसा लगता है शेख चिल्ली के प्लान्स हैं, क्योंकि दूसरों को अगर आप बताते हैं तो या तो वो आप पे यकीन नहीं करते या हो सकता है उनकी समझ बूझ से बहुत बड़ी बात आप कर रहे हों। अक्सर उनका जो फीडबैक है वो आपको आपकी प्रोग्रेस को रोक सकता है, उसमें रुकावट हायल कर सकता है। फिर हमारे यहाँ लोकली एक कॉन्सेप्ट ऑफ नज़र भी है कि चीज़ मुकम्मल हो जाने से पहले अगर आपने उसका ढंडोरा पीट दिया, लोगों को बता दिया, शेयर कर दिया, तो कभी कभार उसमें रुकावट आ जाती है। लोगों की नेगेटिव एनर्जी उस पर इम्पैक्ट क्रिएट कर सकती है। तो अपना अगला मूव कभी किसी को ना बताएं, ऐसे बुज़ुर्ग हमेशा कहते आए हैं। और इसके लिए कभी कभार कुछ लोग मुद्दत भी देते हैं कि भाई 40 दिन तक कोई बात किसी को ना बताई जाए जब तक वो फॉर्मलाइज ना हो जाए। इट इज़ अबाउट ऑल्सो गेट कीपिंग योर ओन सीक्रेट्स, अबाउट गार्डिंग योर प्रिवेसी। तो आइए ज़रा इसको एक्सप्लोर करते हैं कि क्या ये सही बात है, और अगर आपने कोई भी बड़ा प्लान बनाया है क्या वो किसी को भी ना बताएं, या अपने घर में जो आपके करीबी हैं, एग्ज़ाम्पल के आपका लाइफ पार्टनर है, आपके बच्चे हैं, आपके पेरेंट्स हैं, उनसे ज़रूर डिस्कस करें। तो ये एक बड़ी अहम चीज़ है। लेट्स कन्वर्स अबाउट द फैक्ट कि कौन आपके वो करीबी हो सकते हैं। आज जो हमारा पैनल है आइए उनसे आपको इंट्रोड्यूस करते हैं। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी राफ़िया अवान हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि मीडिया से इनका ताल्लुक़ है, न्यूज़ एंकर भी रह चुकी हैं, आजकल एक ब्रेक लिया हुआ है, कराची वापस आई हैं। थैंक यू सो मच राफ़िया फॉर बीइंग हियर विद अस। थैंक यू सो मच। और आप ही के साथ तशरीफ़ रखते हैं मुफर्रा मलिक। मुफर्रा इज़ अ करियर कोच, और उनसे भी जानेंगे कि ख़ास तौर पे जब करियर की प्लानिंग इंसान कर रहा होता है तो कई हो सकता है आपकी प्री रिक्वायरमेंट्स हो, प्रिलिमिनरी रिक्वायरमेंट्स हो कि जी आपने फ़लाने करियर में जाना है तो उसके आप कोई कोर्स करना होगा, अपनी क्वालिफ़िकेशन को अपग्रेड करना होगा। उस वक्त भी अगर आप किसी को अपना ओवरऑल बड़ा प्लान ना बनाएं तो क्या आपके ये फ़ायदे में जाता है या नहीं। थैंक यू फरा फॉर बीइंग हियर। राफ़िया आपसे शुरू करते हैं। क्या ज़िंदगी में कभी कोई चीज़, ख़ास तौर पे लोग शादी ब्याह के मामलात या फिर करियर का जो बड़ा मूव होता है वो दूसरों को नहीं बताते, क्या इसका कोई फ़ायदा है, एंड वुड यू रिकमेंड दिस? Yes, the answer is yes. Why? इसकी रीज़न ये है कि हम बहुत सारी बातें जो वक्त से पहले लोगों को बता देते हैं, उसमें होता ये है कि वी आर कनेक्टेड विद सो मैनी एनर्जीज़। किसी की पॉजिटिव एनर्जी है, किसी की नेगेटिव एनर्जी है। एक इंसान दूसरे इंसान के साथ एक ऑरा कनेक्ट करता है और नेचर हमें वो चीज़ें वापस करती है। तो अगर हम अपने सीक्रेट्स खुद अपने साथ नहीं रख सकते, हज़रत अली का कौल भी है ना कि जो बात तुम्हारे मुंह से निकली है वो पराई हो गई है, तो फिर आप उस पर कंट्रोल नहीं रख पाएंगे। वो लोग किस तरह कहाँ क्या क्या बात करेंगे। अब यहाँ पे एक और भी थॉट इवॉल्व होता है कि अगर हम किसी से भी कुछ भी ना शेयर करें और हम कोई गलत फैसले कर बैठें तो क्या होगा। तो देयर आर पॉइंट्स इन लाइफ के कुछ लोग ऐसे हैं, गो टू पर्सन जिसे आप कहेंगे, आपके वालिदैन हो गए या कोई बहुत क्लोज दोस्त जो आपकी ग्रोथ में आपके लिए हेल्पफुल हो, आपके लिए अच्छा सोचता हो, या आपका कोई मेंटोर ऐसा कुछ साथी हो जिससे आप शेयर कर सकते हो।
تو وہاں تک تو ٹھیک ہے، مگر کچھ لوگ ہمارے ویسے من حیث القوم یہ عادت ہے کہ ہم چیزوں کو زیادہ ڈسکس کرتے ہیں، امپلیمنٹیشن کی سائڈ پہ تھوڑا کم ہے پریکٹیکلی. اچھا، اس میں اگر شروعات وہاں سے کروں کہ ہمارے انفارچونیٹلی آج بھی معاشرے میں کئی گھر ہیں جو خواتین کی، بچیوں کی اعلیٰ تعلیم کے خلاف ہیں. تو اکثر لڑکیوں کو اس کے لیے بڑی جدوجہد کرنی پڑتی ہے، والدہ کو کنونس کرتی ہیں، پھر والدہ کی سپورٹ کے ساتھ والد کو کنونس کرتی ہیں، کسی بھائی کو ساتھ ملاتی ہیں، کبھی شادی ہو جاتی ہے تو منگیتر کو کنونس کرتی ہیں کہ تم میرے حامی بن جاؤ. ایسی سچویشنز میں اکثر یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ اگر تو آپ کا ایڈمیشن ہو جاتا ہے، اگر تو کوئی ریکگنیشن آ جاتی ہے، مثال کے طور پر کوئی پیسوں کی قدغن ہے تو اگر آپ اسکالرشپ پہ چلی جاتی ہیں، آپ کو کوئی وظیفہ مل جاتا ہے، تب قدرے آپ کی جو مخالفت ہوتی ہے وہ کم ہو جاتی ہے. مفرہ اس پہ بات کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ اس طرح کا کوئی سٹیپ اٹھا رہے ہیں اور چپکے چپکے کسی امتحان کی تیاری کر رہے ہیں، چپکے چپکے کہیں اپلائی کر رہے ہیں، تو یہ اپنے تک رکھیں تو بہتر ہے یا کسی کو ساتھ ملا لیں؟ آئی تھنک اس کے اندر بہت ایک بڑا ایلیمنٹ جو آتا ہے وہ آتا ہے پیرنٹس کی سپورٹ کا. سو اگر بالکل بھی اگر آپ کو کہا جاتا ہے کہ نہیں آپ نے یو ہیو ٹو اسٹے ایٹ ہوم، ویسے تھوڑی سی سوچ ایوالو بھی ہوئی ہے. پیرنٹس وانٹ دیئر چلڈرن ٹو بی انڈیپینڈنٹ. تو آئی وڈ سے کسی کو اگر نہ بھی ملائیں لیکن اپنی ماں کو ضرور اپنے پاس آن بورڈ کریں، بیکاز وہ ایک ایسی ہستی ہے وہ کبھی بھی آپ کا برا نہیں سوچ سکتی. اچھا، اور کبھی کبھار اس طرح کی چیزوں میں اگر مالیتی یعنی پیسوں کی لین دین شامل ہے رافع، تو اس میں آپ کو تھوڑا سا محتاط ہونا پڑے گا کہ ڈو یو ٹرسٹ دی ایجنٹ. کئی آپ کو ایسے کوچنگ سینٹرز مل جائیں گے، کئی آپ کو لوگ ایسے مڈل مین مل جائیں گے جو کہیں گے جی آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں، بس اتنے پیسے دے دو ہم تمہاری یہ اپلائی کر دیں گے. تو وہاں پہ تھوڑا ہوشیار ہونے کی ضرورت ہے. میں یہاں ایڈ کروں گی، ہمارے پاس پاکستان میں خصوصی طور پر انویسٹمنٹ کے نام پہ بھی بہت اسکیم ہے. ایک بہت بڑا اسکیم میڈیا انڈسٹری میں بھی بہت سارے اینکرز کے ساتھ ہوا. آپ کو یاد ہوگا کہ بہت سارے لوگوں کا پیسہ انوالو ہوا اور وہ ڈبل ٹرپل ہو کے پروفٹ مل جاتا تھا، اور پھر ایک وقت ایسا آیا کہ لوگوں کے کروڑوں روپے ڈوب گئے. لوگوں نے اپنے گھر بیچ کر، اپنے پلاٹس بیچ کر اس بزنس میں انویسٹ کیا، اور پھر ایک وقت ایسا آیا کہ وہ جو شخص تھا وہ بھاگ نکلا پاکستان سے. تو پیسوں کے لین دین میں تو خیر بہت ہی میں سمجھتی ہوں کہ لیگل طریقے سے چلنا چاہیے. کسی قسم کا کوئی بھی روم نہیں دینا چاہیے، کیونکہ زن زیور زمین یہ وہ چیزیں ہیں جن پہ جھگڑے ہوتے آئے ہیں، اور جو بڑے بوڑھے کہتے ہیں ٹھیک ہی کہتے ہیں، چیزوں کو پکڑ کے رکھنا ہی چاہیے. ایبسلیوٹلی. لیکن رافع مجھے دل چاہ رہا ہے کہ ہم تھوڑا سا اس معاملے کی تہ پر بھی جائیں کہ جب ایسے معاملات میں لوگ سیکریسی کو اپناتے ہیں تو اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں. مثال کے طور پہ خواتین اکثر چھپ کر انویسٹمنٹ کرنا چاہتی ہیں کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ جو فائنینشیل فریڈم ان کو چاہیے، جو سیونگز انہوں نے کرنی ہے، یا تو گھر میں پیسے بچیں گے نہیں، کسی کے پاس پیسے رکھوا دیتی ہیں، کمیٹی ڈال دیتی ہیں، یا پھر کسی عجیب سے بزنس میں انویسٹ کر دیتی ہیں. وہی والی بات کہ کوئی آ کے ان کو اپنی باتوں سے رام کر لیتا ہے کہ جی یہ کر لو اور اس میں بڑا اچھا آپ کو فائدہ ہو جائے گا. اس کی وجہ رافع یہ ہوتی ہے بیکاز گھر میں وہ ٹرسٹ آپ کو مل نہیں رہا. گھر میں آلریڈی آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ پیسوں کے معاملے میں اچھی نہیں ہیں، آپ کو تو بچائیں، اینڈ یو آر بیسکلی ٹرائنگ ٹو ڈو دیز تھنگس ٹو پروو دیم رانگ اینڈ ٹو پروو یور سیلف ٹو بی وردی. یہ ایگزیکٹلی مجھے ایسا لگتا ہے کہ خواتین جو ہیں وہ بہت حیران کن حد تک بہت زیادہ دلچسپ بھی ہوتی ہیں، اور آپ کو حیران کر سکتی ہیں اگر آپ انہیں مواقع دیں اور اعتبار کریں تو. ہم وہ کام کرنے والی خواتین ایگزامپلز ہیں جو ہم نے اپنے نہ صرف فائنینشیل چیزوں کو بھی دیکھا ہے، فیملی کو بھی دیکھا ہے، پرسنل لائف کو بھی دیکھا ہے، کریئر بھی دیکھا ہے، سب کچھ دیکھا ہے. تو میں سمجھتی ہوں جو گھریلو خواتین ہیں نا وہ سب سے پہلے خود کو خود انڈر ایسٹیمیٹ کر رہی ہوتی ہیں اور اپنے آپ کو اتنے دھڑوں میں بانٹ لیتی ہیں. میرے نزدیک جب آپ شادی کرتے ہیں، دو لوگ ساتھ رہتے ہیں، پھر آگے فیملی بنتی ہے، تو ذمہ داریاں بڑھنی نہیں بٹنی چاہیے. دیٹ شوڈ بی دی فنومینا. تو اس کا ٹرسٹ ڈے ون سے آپ جس طریقے سے بیہیو کریں گے، ڈے ون سے اپنے آپ کو جیسے ریپرزینٹ کریں گے، تو آپ کا فائنینشیل کنٹریبیوشن بھی ہوگا گھر میں، اور ڈیسیجن میکنگ کا کنٹریبیوشن خواتین کا بہت ضروری ہونا چاہیے. آنے والے وقت میں نہ صرف آپ کی پود پہ، آپ کی نسل پہ اس کا بڑا امپیکٹ پڑتا ہے کہ ہاؤ دا مدر از بیہیونگ، اور پھر آخر کار صدرہ معاشرہ تو عورت ہی تشکیل دے رہی ہوتی ہے نا. اچھا، کیونکہ آپ دونوں یو آر ویری ویل ورسڈ ان یور پروفیشنز ان یور کریئر چوائسیز، میں چاہوں گی کہ یہاں پہ ہم کریئر کاؤنسلنگ بھی اگر تھوڑی سی کر سکیں. مفرہ، عام طور پہ اگر ایک امپلائی یا ٹیم ممبر اپنے موجودہ جو بھی سچویشن میں وہ کام کر رہا ہے، رول میں کام کر رہا ہے، اس سے خوش نہیں ہے، تو وہ گریوینسز اکثر آرگنائزیشنز میں، اکثر ٹیمز میں نے دیکھا ہے کہ کبھی ایڈریس نہیں ہوتی، اور کہیں نہ کہیں وہ اتنی تکلیف دے رہی ہوتی ہیں کہ دس پرسن از اسٹارٹنگ ٹو لک فار اندر اپرچونیٹی. جیسے وہ کہتے ہیں نا، یو ڈونٹ لیو اے رول، یو لیو اے بیڈ باس اور اے بیڈ سچویشن. تو تب آپ کیا مشورہ دیں گی کہ وین دس پرسن از سو گریوڈ،
मसले को एड्रेस करे बॉस के साथ, टीम के साथ, या चुपके चुपके जैसे आजकल अक्सर लोग करते हैं दूसरी नौकरी ढूंढना शुरू करते हैं? I think organizations have also evolved now. Organizations are more focusing on mental well-being and wellness practices at workplaces. So बहुत सारी organizations ऐसी हैं जिन्होंने एक कमेटी बनाई हुई है जिसके अंदर वो grievances address हो सकते हैं, because सबसे आसान तरीका तो यही है कि you look for another opportunity. But बहुत सारे लोग I think उनके पास इतने options नहीं होते. They have so many responsibilities at their home that they can't really do that. तो लोग ऑप्शंस की तलाश में तो होते हैं, बट आई वुड से कि इन ऑर्डर टू एड्रेस द सिचुएशन आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर भी एक वो बेल रिंग कर देनी चाहिए. लेकिन ये एक स्मार्ट तरीका भी तो है, क्योंकि अक्सर देखें ऑर्गेनाइजेशंस के पास बहुत ऑप्शंस होते हैं, उनके पास सीवीज़ की भरमार पड़ी हुई है कि आप अगर किसी बात पे नाराज़ होकर जाना भी चाहें, इस वक्त जो जॉब्स मार्केट का हाल है, आपकी उसी स्पेस को, उसी कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के लिए 4 लोग खड़े होंगे. तो राफिया, आप नहीं समझती कि ये स्मार्ट मूव है कि अगर आप दूसरी अपॉर्चुनिटी ढूंढ भी रहे हैं तो आप किसी से डिस्कस नहीं करते, आप बस अपने फीलर्स देते हैं और आप नज़र रखे हुए होते हैं? हाँ, मैं ये समझती हूँ कि ज़रूर आप बहुत सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं जो एग्ज़िट इंटरव्यू लेती हैं, बिठाती हैं एम्प्लॉय से, बात करती हैं, उनके प्रॉब्लम्स को सुनती हैं, एड्रेस करती हैं, सॉल्व भी करती हैं. बहुत से लोग इंक्रीमेंट दे के रोक लेते हैं, बहुत सारे लोगों को जॉब रोल चाहिए होता है, किसी को पोजीशन चाहिए होती है, किसी को पैसे ज़्यादा चाहिए होते हैं. डिपेंड्स, क्योंकि इकनॉमिकली भी हमारी हालात तब्दील हो रहे हैं. मेरा ये मानना है कि आप जहाँ से भी जाएं दरवाजे खुले रखें, क्योंकि यू नेवर नो कि कल को वो ग्रुप, वो हायरिंग किसी और ग्रुप के साथ मिल जाए एंड देन कुछ और लोग, कुछ और टॉप मैनेजमेंट के लोग अक्सर देखते हैं कि देयर इज ऑलवेज नहीं एंड देयर इज अ यू टर्न. आई नो ऑफ सो मेनी पीपल जो अगर एक बड़े इदारे में काम कर रहे थे, उन्होंने एक सबैटिकल लिया या उनको दूसरी अपॉर्चुनिटी मिली, बट राफिया सो राइट कि आपने एक एथिकल अच्छे नोट पे क्योंकि वो जॉब छोड़ी थी तो आपके लिए दरवाज़ा वापस आने का खुला हुआ था. अनफॉर्चुनेटली अगर आप बहुत ही वावेला मचा दें और आप कहें कि नहीं जी बहुत फजूल ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पे मुझे ये मसला था, वो मसला था और मुझे अच्छा नहीं ट्रीट किया गया, देन यू आर सीन एज अ प्रॉब्लमैटिक पर्सन. तो अगर आने वाले फ्यूचर में भी कोई ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी होगी, यू विल नॉट बी द कैंडिडेट फॉर दैट. अच्छा जी, डिस्कशन में अब हमें ज्वाइन कर रहे हैं शजर अब्बास, हु इज़ ऑल्सो पब्लिक स्पीकर एंड अ कंटेंट क्रिएटर. थैंक यू शजर फॉर बीइंग हियर. बात हम कर रहे हैं कि अपना अगला मूव कभी रिवील ना करें, ख़ास तौर पे अगर कोई ग्रीवियंसेस हैं. इसको मैं दूसरी तरफ भी लेके जाना चाहूँगी कि अगर आप किसी ऐसी सिचुएशन में हैं जहाँ आप अपने आप को ट्रैप्ड फील कर रहे हैं, तब भी अक्सर आपने देखा होगा कि गुस्से में आके लोग धमकियां देने, अब देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करती हूँ, अब देखो मैं ये होगा, फलाना होगा. अक्सर आप मूवी देख रहे हो और कोई किरदार ऐसे करे तो आप दिल में सोच रहे होते हैं यार ये क्या बेवकूफ़ी कर रही है, जो करना है चुपचाप से कर ले, पहले से क्यों अगले के एंटेनास खड़े कर रही है. तो ज़रा इस पर भी बात करते हैं. शजर, ये पहलू भी होता है कि अपनी जो भी नेक्स्ट मूव है वो किसी को ना बताएं, क्योंकि एक तरह से जो भी आपका मुखालिफ है, दुश्मन है, आप उसको चौकन्ना कर देंगे. First of all, thank you very much, Sidra, again for having me here. It's always a pleasure joining you. और इतनी insightful और मैं समझता हूँ कि दूर रस नताइज वाली गुफ्तगू होती है कि जिसको हम बाद में भी याद करते हैं और अदर प्लेटफॉर्म्स पे आपके रेफरेंस से शेयर करते हैं. I believe this goes to Aaj TV and you. Thank you. Now coming to the topic, the point is सबसे पहले तो वही एक लाइटर टोन पे बात की, वो जो आपने फरमाया वो एक डायलॉग भी है बड़ा मशहूर कि जोर जोर से बोल के सबको स्कीम बता दे. तो the point is कि जब आप जोर जोर से बोल के सबको स्कीम बता देते हैं तो उसके 3-4 नुकसान होते हैं. सबसे पहला नुकसान तो ये होता है कि अगले बंदे ने जो मेहनत की हुई आप उसको फौरी तौर पर ज़ाया कर देते हैं. हाउ? बिकॉज नो मैटर विच साइड, उसने शायद आपको मदद करने के लिए मेहनत की हुई है या शायद आपने उसने आपको आपकी मामलात ख़राब करने के लिए मेहनत की हुई है. दोनों सूरतों में आपका ये जो ऐलान है कबल अस फतह, जो कामयाबी से पहले या किसी कदम को उठाने से पहले जब आप ये ऐलान कर देते हैं तो इट सॉर्ट ऑफ क्रिएट्स अ पैराडाइम कि द पीपल हु वर टू सपोर्ट यू वो भी नहीं कर पाते एंड द पीपल हु आर एम टू गेट अगेंस्ट यू वो तो ऑब्वियसली वो अपनी प्लानिंग को चेंज कर लेते हैं और सारा कुछ आपके एंड पे कर लेते हैं. बिल्कुल. किसी भी किस्म का लाइफ में जब कोई भी मामला आप कर रहे होते हैं, स्पेशली व्हेन यू हैव अ स्पेसिफिक टारगेट अहेड ऑफ यू, एक थंब रूल ये है कि नेवर expose your strategy to other people, right? Absolutely. आपने कभी भी अपने strategy को किसी को नहीं बताना. क्यों? क्योंकि तब तो खेल का या जंग का या दोनों सूरतों में एफर्ट का सवाल ही खत्म हो जाता है ना. जब आप अपने लिए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर रहे हैं तो उसमें तो कोई भी रखना डाल सकता है, कोई भी उसमें रोड़े अटका सकता है. You know, आपने शजर जो बात कही है ना, उससे मुझे याद आ रहे हैं, we used to have a professor
फॉर आवर कोर्स इन MBA जो कि स्ट्रेटेजिक मार्केटिंग का कोर्स होता था। उसमें वो यही कहते थे, क्योंकि अक्सर हम में से लोग कहते थे यार हमारा इतना ज़बरदस्त आइडिया है, अगर हम इसको पिच करेंगे तो या तो हमारी टीम में से या हमारा बॉस या हो सकता है कोई इसका क्रेडिट ले ले, या आइडिया पिक कर लें, हमें पिक ना करें। तो वो हमेशा हमें सिखाते होते थे कि आप जब स्ट्रैटेजी, क्योंकि इस तरह की पिचेस में या प्रेजेंटेशंस में आपको स्ट्रैटेजी बतानी पड़ती है, लेकिन वो कहते थे स्पेल आउट कम्प्लीटली मत करो, उसमें लकूनास रखो। लाइक देयर वाज अ ट्रेनिंग टू गिव गैप्स इन दैट, ताकि वो आइडिया जब एग्जीक्यूट हो तो वो सिर्फ आप ही कर सके। अच्छा, ये भी पुरानी थोड़ी सी डेटेड थिंकिंग हो गई है कि मुझे लगता है कि कोई आपका पूरा आइडिया चुरा भी ले, ख़ास तौर पर मैं बिज़नेस की रेलम में बात कर रही हूँ, जो आपका एसेंस है ना उसके अंदर, जो एग्जीक्यूट आपने करना था वो कोई रेप्लिकेट नहीं कर सकता। तो थोड़ा सा उसके अंदर आपको ये एतमाद देते हैं। बट आई लाइक द फैक्ट दैट यू सेड कि हिकमत अमली या जो आपकी पूरी स्ट्रैटेजी है उसको कभी रिवील ना करें। एक कॉलर हमारे साथ है, उनकी बात सुनते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, रियाज खान बोल रहा हूँ, मॉडल कॉलोनी कराची से। जी रियाज साहब, क्या कहेंगे? बस मुझे 1 मिनट दीजिएगा, शॉर्ट बात करूंगा। आपने कहा बड़ा अच्छा मौजू है। मैंने एक दफ़ा एक काम शुरू करना था, तो मैंने अपने एक दोस्त से कहा कि यार ये वाला काम अगर करूं तो कैसा रहेगा। विद इन 1 वीक उसने अपने ही फैमिली के मेंबर को उसी जगह पे वो कारोबार शुरू करा दिया। मुझे बड़ा हादसा हुआ, मैंने कहा यार मैंने इससे मशवरा किया और इससे एकदम ये अपना लिया। सेकेंडली ये कि माँ बाप जो है, माँ बाप को जो लोग जो भी काम करें माँ बाप को बताएं, अगर आपने वो आपको दुआएं देंगे। वो होता क्या है कि मैंने एक दफ़ा एक जॉब की सिलसिले में मैंने अप्लाई किया, तो जिस बंदे से मैंने बात की थी उसने कहा यार किसी को बताना नहीं। तो वालिद साहब ने मुझे, हालांकि मैंने सारी चीज़ों में रनिंग वगैरह टेस्ट वगैरह सारी चीज़ों में टॉप किया था, फिर एक ऐसा इनिशियल टाइम आया जिसमें मतलब मुझे जाना था और मैं वहाँ पे जब एंट्री मैंने की तो मुझे गेट पे रोक लिया। वालिद साहब ने मुझे कहा कि कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा जी बाबा मैं जो है, अल्लाह ताला जन्नत नसीब करे वालिद साहब को, मैंने पापा को नहीं बताया। तो मैंने कहा बाबा बस छोड़े हैं, रहने दे, मैं कहीं जा रहा हूँ काम से, ये वो। तो मैंने पापा को बताया नहीं। मैं जब वहाँ पे पहुँचा तो आप यकीन करें कि मैं गेट पे पहुंचा तो मैं अपना NIC जो था वो घर पे भूल गया था। NIC घर पे भूल गया, मुझे अंदर टेस्ट के लिए इन ही नहीं होने दिया था और मेरा वो चांस ज़ाया हो गया। मैं घर आया और मैंने अपने वालिद साहब से आके माफ़ी मांगी और मैंने कहा कि ज़िंदगी में मैं आज आपने बड़ा अच्छा मौजू लेके आए, तो मैं तमाम बेटों को, तमाम बेटियों को ये नसीहत कर रहा हूँ कि मेरे साथ जो हो गया वो आपके साथ ना हो। अपने माँ बाप को बता के जाएं, क्योंकि पीछे दुआएं जो है ना वो एब्सोल्युटली कि आपके साथ साथ वो दुआओं की एक तरह से चादर, एक प्रोटेक्शन चलती रहती है। बहुत शुक्रिया फॉर दैट। अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग मौजू है, तो मैं राफिया इस पे चाहूँगी कि आपका भी कमेंट हो। मुझे बताएं कि आम तौर पे हम ये जब बात करते हैं ना, आई थिंक मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक पे जाते हैं, ब्रेक से वापस आके ये बात करेंगे कि अक्सर लोगों को ये लगता है कि पेरेंट्स से भी शेयर ना करें क्योंकि पेरेंट्स हमारी बात को या हमारे एम्बिशन को समझ नहीं पा रहे। तो ये जो मुगालता होता है इसको कैसे दूर करें? अच्छा जी, हम बात कर रहे थे कि कहाँ कहाँ आपको ज़रूरत पड़ती है। वालिदैन के साथ ज़रूर शेयर करें अगर आपको कोई बड़े प्लान्स हैं, उनकी दुआएँ, उनकी गाइडेंस बहुत ज़रूरी होती है। आमतौर पर अक्सर यंगस्टर्स को लगता है कि मेरे एम्बिशन को, मेरी बात को पेरेंट्स समझ ही नहीं पाएंगे। दिस इज़ ऑल्सो अ नोट टू द पेरेंट्स कि आप भी थोड़ी सी एफ़र्ट करें कि आप अपने बच्चों की अंडरस्टैंड करें, उनकी लाइफ, उनकी हॉबीज़। बच्चा अगर कहे कि जी मैं ऑनलाइन बिज़नेस करना चाहता हूँ या सोशल मीडिया पे कुछ करना चाहता हूँ, ये ना कहे कि हाँ जी ऑनलाइन कुछ करता है। प्लीज़ गेट इनटू द डिटेल्स ऑफ इट। अच्छा, एक और चीज़ जो मैंने आपसे डिस्कस करनी थी मुफर्रा, कि हम जब किसी को ना कोई आपसे ज़रा सा प्रॉब्लम डिस्कस करे, और ये ऑफिसेज़ में अक्सर होता है, और आप धड़ाधड़ बहुत अच्छे आइडियाज़ उसके सोल्यूशन के तौर पे दे दें और बाद में आपको अफसोस होता है कि यार मैंने मुंह खोला ही क्यों। मुझे ऐसा लगता है कि दिस इज़ ऑल्सो रिलेटेड टू परफॉर्मेंस एंजाइटी। हम दूसरों की वैलिडेशन के अंदर अपनी वर्थ ढूंढ रहे होते हैं, एंड देयरफॉर वी एंड अप सेइंग मच मोर देन वी शुड, कि अच्छा ऐसे नहीं ऐसे होगा, ऐसे नहीं ऐसे होगा। और कभी कभार आप कंपटीशन को या कम्पीटिंग लोगों को या पीपल हु मे नॉट हैव द बेस्ट इंटेंशंस एट हार्ट फॉर यू, उनको ये सारी बातें बता देते हैं। आप कैसे देखती हैं इसको? I agree, this happens most of the times because it also comes from the character that you have, because हमारे पेरेंट्स हमें इनेबल करते हैं तो हम भी कोशिश करते हैं कि हम आसपास वालों को इनेबल करें। बट प्रॉब्लम ये आती है, there are a lot of people who are around you, they're not your friends in actual, they envy you, right? Yes. So I think before saying something या बहुत सारे ambitious plans discuss करने से पहले, I think 1 मिनट के लिए रीथिंक कर लेना चाहिए। We've also gone through a lot of situations, we've already done that, इसीलिए now we're at a
position where we say no, rethink before we say. اچھا لیکن کچھ چیزوں میں جھٹکا بھی بہت لگتا ہے اور آپ کو یہ گلا بھی ہوتا ہے کہ یار یہ کب ہو گیا, بیکاز آپ اپنے ذہن میں اس پروسیس کو لے کے آتے ہیں کہ دس مسٹ ہیو ٹیکن ایٹ لیسٹ 1 year 2 year آف جسٹیشن ٹائم. شجر, یہ سوال آپ کے پاس لے کے آنا چاہوں گی, جیسے عام طور پہ کسی فیملی ممبر کا ایک دم سے بگ ریویل یہ ہوتا ہے کہ جی ہم مائگریٹ کر رہے ہیں, ہم آسٹریلیا جا رہے ہیں یا ہم کینیڈا جا رہے ہیں, ہمارا اچانک سے PR آ گئی ہے اینڈ وی آر ٹیکنگ اے فلائٹ ڈے آفٹر ٹمورو. تو اس پہ انسان سوچتا ہے کہ یار یہ تو کافی عرصے سے پروسیس میں ہوگی اور انہوں نے ہمیں ہوا بھی نہیں لگنے دی, اور اس وقت ایک انسان کو کہیں نہ کہیں ایک دکھ بھی ہوتا ہے اور آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یو ناٹ ٹرسٹڈ. ان فیلنگس کو کیسے ہینڈل کریں؟ اس کا ایک سمپل فارمولا ہے سدرا. the formula is never give yourself a negative message. ایک بات ہم نے طے کرنے لی ہے کہ یہ جو دنیا ہے, the future that is coming forth, that is here right now, یہ فائٹرز کی دنیا ہے. اٹ از اے کٹ تھروٹ کمپٹیشن. اگر اپنے آپ کو آپ ان خیالات میں بھگو کر رکھیں گے کہ اس نے مجھے بتایا نہیں یا میں نے اسے نہیں بتانا, تو آپ یہیں پر رہ جائیں گے. میں آپ کو, میری یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے یہ باتیں کر کے ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو, اپنے بچوں کو, اپنے بہن بھائیوں کو یہ پیغام دے رہے ہیں, ہم انہیں ایک وے آؤٹ دے رہے ہیں. یو گیٹ مائی پوائنٹ. ہم انہیں ایک راستہ دے رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ کل کو اگر تم ناکام ہو جاؤ تو اس کا 10% پارٹ یہ بھی ہے کیونکہ تم نے اپنی بات سب کو بتا دی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دس از گیونگ یور سیلف اے نیگیٹو میسج. لیکن شجر, اس میں اجازت کا پہلو آپ کیسے لے کے آتے ہیں؟ جیسے اکثر ینگسٹرز دیکھیں, ینگ پروفیشنلز ہی ہوتے ہیں یا اسٹوڈنٹ لائف میں لوگ ہوتے ہیں جن کو باہر جانے کی زیادہ چاہ ہوتی ہے اور وہ ہاتھ پیر بھی مار رہے ہوتے ہیں. تھوڑی دیر پہلے ہمارے کالر نے کہا کہ والدین کو ضرور بتائیں, ان کو کانفیڈنس ملیں. اکثر اب دیکھنے میں یہ بھی آیا ہے کہ ینگسٹرز ایسی ساری کارروائی, ساری پروسیسنگ پیرنٹس کو بتائے بغیر, ان سے اجازت لیے بغیر کر رہے ہوتے ہیں, اور پھر جب آ جاتا ہے تو کہتے ہیں دیکھیں اب تو مجھے جانا ہی جانا ہے, کیونکہ ان کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ اگر پیرنٹس سے ڈسکس کیا تو وہاں سے اجازت کبھی نہیں ملے گی. اس پہ کیا کہیں گے شجر؟ On this I side with you 100%. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اولاد کی تابع فرمانی کی پہلی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے والدین کو اپنی زندگی کے ہر موڑ پر ساتھ رکھیں. یہ جو ہم آج کل کی جن ویلیوز کو ہم ساتھ لے کر چل رہے ہیں, میرا نہیں خیال they are going to survive for that long. If they survive, اگر رک بھی جائیں اور وہ تھرائیو بھی کر جائیں اس معاشرے میں, تو آپ دیکھیے گا کہ وقت کے ساتھ ساتھ والدین کے فیصلوں کی, والدین کے احکامات کی وقت کم ہوتی جاتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ایک فیشن اورینٹڈ سمجھ لیجیے یا ویسٹ اورینٹڈ سوسائٹی کی طرف اس طرف سے جاتے ہیں. جب ہم, آپ کو میں ایک شعر سناتا ہوں, میں لاسٹ ٹائم بھی سوچا تھا کہ میں سناؤں گا, مرزا غالب کا شعر ہے. وہ شعر ہے کہ ہم ایسی سب کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں کہ جن کو پڑھ کے بچے باپ کو خبطی سمجھتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جب ہم یہ جو جتنی کی ساری تعلیم, یہ جو آپ کے فیصلے ہیں جو آپ دنیا میں کر رہے ہیں, اگر تو یہ آپ کو اپنے والدین کی پرنسپل ڈیسیژن میکنگ کی اتھارٹی سے دور لے کر جا رہے ہیں, تو پھر معذرت کے ساتھ ان میں کوئی نہ کہیں کمی ہے. ایک بات تو اچھا, ایک اور چیز شجر, اب اس کو آگے لے کے جانا چاہوں گی میں رافعہ کی طرف. رافعہ, دوبارہ یو ٹرن بھی بڑا مشکل ڈیسیجن ہوتا ہے, اینڈ یو ور کائنڈ انف ٹو شیئر ان دا بریک کہ کس طرح یو ور بیسڈ اینڈ بورن ان جرمنی فار 3 years. آپ ایک بڑا روبسٹ آپ کا کریئر کا وہ فیز تھا, 20 ممالک میں آپ نے ٹریول کیا, زبردست آپ نے وہاں پہ کوریجز کی, رپورٹس بنائی, اینڈ یو ور ریئلی میکنگ اے نیم فار یور سیلف. بٹ اگین بیکاز آف فیملی سرکمسٹانسز اینڈ فار یور پیرنٹس یو ور وانٹنگ ٹو کم بیک. یہ ریویل کرنا بھی مشکل ہوتا ہے کیونکہ وہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ پیرنٹس سیلف سیکریفائسنگ موڈ پہ چلے جاتے ہیں. وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ آپ کے بچے کی جو اٹھان ہے, جو اس کی پروگریس ہے, اس میں کوئی رکاوٹ آئے اور وہ ان کی وجہ سے واپس آئے. یہ ڈیسیجن بھی آپ نے ایز اے سرپرائز لیا تھا, ان کو کانفیڈنس میں لے کے لیا تھا, بہن بھائیوں سے ڈسکس کیا تھا؟ میں چاہوں گی کہ تھوڑا وہ ایکسپیرینس شیئر کریں. یا شیور. ایسا ہے سدرا کہ مائی مدر واز لائک سفرنگ فرام کینسر اینڈ آئی ہیڈ ٹو کم بیک ٹو پاکستان. آئی واز ورکنگ دیر ان بون اینڈ برلن, اور ڈفرینٹ اسائنمنٹس پہ مجھے مختلف یورپ کی کنٹریز میں, سٹیز میں جانا ہوتا تھا, رہنا ہوتا تھا, کام کرنا ہوتا تھا. تو میں یہ سمجھتی ہوں تمام وہ لوگ جو کیمرے کی جانب دیکھ رہے ہیں, یور کریئر از یور بیبی. آپ نے اس کو فارم کیا ہے, آپ نے اس کا ایک ایک دن جیا ہے, ایک ایک لمحہ جیا ہے. تو ڈونٹ وری, کہیں نہیں جا رہا ہے آپ کا کریئر. آپ کوالیفائڈ ہیں, آپ نے مختلف کام اور اسائنمنٹس کر کے اپنا پروفائل بنا لیا ہے. پرائیورٹی سیٹ اپنا کریں ذہن میں کہ کیا چیز سب سے پہلے ہے. تو میرے پرائیورٹی سیٹ میں میرے پیرنٹس سب سے ٹاپ پہ, کہ یہ سب سے پہلے اماں اور ابا ہیں, پھر اس کے بعد زندگی کی کوئی چیز آتی ہے, اور دوسرے نمبر پہ کریئر ہی آیا ہمیشہ. تو میری ان کے درمیان میں یہ بات ڈن تھی کہ آئی ایم دیر,
اور میں ایک فلائٹ کی دوری پہ ہوں، حالانکہ ہمیں ٹرانزٹ فلائٹ پڑتی ہے جرمنی سے، 2 فلائٹس لینی پڑتی ہیں. تو میں نے کہا میں آپ سے صرف ایک فلائٹ کی دوری پر ہوں، آپ صرف ایک کال کی دوری پر ہوں، سوری، کہ آپ کہیں گی اور میں واپس آ جاؤں گی. آپ نے خود کو اکیلا محسوس نہیں کرنا ہے، آپ کہیں گی کہ آئی نیڈ یو، ابھی میری بس ہو گئی ہے اور میں کچھ گھنٹوں کے بعد آپ کے پاس ہوں گی. اور ایسا ہی ہوا. آل دوز ایئرز جو 3 سال تھے ان میں وہ کمپرومائز کرتی رہیں، آس پاس ہاسپٹلس میں بھی وہ اپنے آپ کو خود سنبھالتی رہیں اور باقی کے فیملی ممبرز ان کو کرتے رہے سارا کچھ سپورٹ. بٹ جب ان کو یہ لگا کہ اب مجھے رافعہ چاہیے، بس اب بس ہو گئی ہے، تو انہوں نے مجھے کہا کہ دیر واز مڈ نائٹ، آئی تھنک 12 بج رہے تھے. انہوں نے کہا کہ بس اب آ جاؤ. میں نے کہا بس میں آتی ہوں، اور میں نے ایسے ہی کیا اور میں اٹھ کر آ گئی. اور کتنا ٹائم لگا تمہیں وائنڈ اپ کرنے واپس پہنچنے؟ میرے خیال سے میں نے شاید 20-22 گھنٹے لیے ہوں گے، کیونکہ میں بہت زیادہ ٹریول کرتی تھی، بہت زیادہ ٹریول کرتی تھی. تو جب آپ بہت زیادہ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ کو صرف ایک فلائٹ ہی بک کرنی ہوتی ہے، اینڈ یو ہیو ٹو کم بیک. ایک 8 گھنٹے کی فلائٹ پہ 2-3 گھنٹے کا ویٹ، اور پھر اگین ابو دھابی یا دبئی جہاں سے بھی آپ ٹریول کر رہے ہو وہاں سے 2-2.5-3 گھنٹے کا ٹریول. اچھا، یہ بڑا اہم ہوتا ہے یہ جو آپ کی ریویل والی بات ہے نا، کسی کا آپ پہ یہ اعتماد ہونا جی، اور آپ اپنے کال پہ بھی قائم رہنا. ایک آخری راؤنڈ کرتے ہیں کویسچنز کا. مفرہ، یہ آپ کے پاس لے کے آؤں گی جس طرح ہم شروع میں بھی بات کر رہے تھے. اگر آپ تکلیف دہ، اذیت ناک، ابیوزو سائیکلز میں پھنسے ہوئے ہیں، اس سے فرار چاہتے ہیں یا اس چیپٹر کو بند کرنا چاہتے ہیں، تب بھی مشورہ یہی دیا جاتا ہے کہ تھوڑا سمجھداری سے کام لیں. اس وقت ہو سکتا ہے آپ کے ایموشنز بہت زیادہ تکلیف میں ہوں، لیکن کوشش کریں کہ ایک گریسفل، ایک افیکٹو ایگزٹ آپ پلان کر سکیں. خواتین کو، لڑکیوں کو اکثر ہم مشورہ دیتے ہیں کہ پہلے تو بھائی دستاویزات اپنے ہاتھ میں کرو. آپ کی ڈگری، آپ کا پاسپورٹ، آپ کا شناختی کارڈ، جب آپ کے پاس یہی نہ ہو اور آپ ایک دفعہ بھی غصے میں، پیشن میں گھر سے باہر نکل آئیں کہ نہیں مجھ سے نہیں ہو رہا، دیٹ از آلسو دا نیکسٹ موو دیٹ یو شوڈ ناٹ ریویل. کیا کہیں گی؟ I agree to that because see, considering the fact that it's a hyper competitive environment and you have to be independent to be in a stable situation, تو اس کے لیے next move I would say کہ کبھی بھی reveal نہیں کرنا چاہیے. Just keep things with you, be strong enough to walk out and then don't even think of looking back. بالکل صحیح. Because once you've taken the decision, پلان کر سکتے ہیں. یعنی اگر آپ کو لگے کہ آپ فائنینشلی ایبل نہیں ہے تو پہلے ذرا نوکری کر کے دیکھ لیں، پہلے آہستہ آہستہ چیزوں کو اپنے ہاتھ میں لے کے آئیں. شجر، آخری سوال. مرد حضرات کو یہ بہت اچھے سے پتا ہوتا ہے کہ نیور ریویل یور نیکسٹ موو. وہ پہلی بیوی پہ بام بلاسٹ ہوتا ہے ایک دم سے اس کے اوپر کہ جی وہ دوسری تو شادی بھی ہو چکی ہے، وہاں تو نکاح بھی ہو چکا ہے، وہاں تو دوسرے گھر میں وہ ایک الگ خاندان بس بھی رہا ہے. تو یہ مرد کیسے کر پاتے ہیں؟ یہ اپنا نیکسٹ موو کیسے اتنا سیکریٹو رکھ لیتے ہیں؟ میں آپ کو ایک برو کوڈ بتاتا ہوں، اور وہ کوڈ یہ ہے کہ give thy ear to everybody but less thy voice. اپنی سماعت ہر کسی کو دو لیکن اپنی آواز کسی کو دو. صحیح صحیح. تو اسی طرح مرد اچھا جب پکڑے جاتے ہیں تو ان کو یہ جسٹیفائی کیسے کرتے ہیں کہ ہم نے کیوں نہیں بتایا تھا، اور یہ سلسلہ تو مہینوں نہیں سالوں سے چل رہا ہے؟ اچھا میں آپ کو سچ بات بتاؤں تو میرا ایسا کوئی ذاتی تجربہ نہیں ہے کہ ہوگا بھی تو آپ بتائیں گے تھوڑی ہمیں. نیور ریویل یور نیکسٹ موو. اس میں لوگ یہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم تو کسی طلاق یافتہ سے کر رہے ہیں یا ہم کسی ضرورت مند سے کر رہے ہیں. پہلے تو آ کے بیگم سے کہتے ہیں پتہ نہیں بس ہو گیا، بس ہو گیا، مجھے پتہ ہی نہیں چلا، بس یہ ہو گیا، اب چلو معاف کر دو اور چلو ہنسی خوشی رہتے ہیں، کو ایگزسٹ کر لیتے ہیں. بٹ یہ مذاق کی بات ہے، یہ بڑے اہم فیصلے ہوتے ہیں. آئی تھنک کہ اس کے اندر تھوڑی سمجھداری، اگر آپ کا کسی سے تعلق، اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ اچھا نہیں بھی چل رہا، یو وانٹ ٹو اینڈ اٹ، چاہے مرد ہو یا خاتون ہو، اس کو خوش اسلوبی، احسن طریقے سے. I want to go back to what Rafia said early in the conversation, and this applies not just to your careers but to everyone, کہ اچھے نوٹ پہ تعلقات کو، چیزوں کو ختم کریں. You never know کہ زندگی آپ کو دوبارہ اس مقام پہ کب اور کیسے لے آتی ہے. بہت شکریہ، ہمارے ساتھ رافعہ، مفرہ اور شجر موجود تھے. بڑی انٹرسٹنگ آج کی کانورزیشن رہی. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.